अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मेरा नाम सोहराब बरकत है। मुफ्ती शाहनवाज केस, रावलपिंडी मर्डर स्कैंडल और बदनाम ज़माना मुस्कान ज़्यादती केस, अब उसमें बहुत सारी अहम पेशरफ्त हो रही हैं और बहुत सारे लोग शिकवा ये करते हैं कि बहुत सारी नई इन्फॉर्मेशन आप हमारे साथ शेयर नहीं करते। मसला ये है कि चूँकि ये केस जुडिशल है तो इसमें बहुत सारी नई पेशरफ्तें हो नहीं रही। हमारी पुलिस इन्वेस्टिगेशन और ये सारी चीज़ें इतनी ज़्यादा स्लो हैं कि कोई भी नई चीज़ आए तो मैं यकीनन आपको अपडेट करूँगा। लेकिन जो एक मुहिम शुरू की गई है गुज़श्ता एक दो दिनों से, और मुस्कान की फैमिली के ख़िलाफ़ जो मुहिम शुरू की गई है सोशल मीडिया के थ्रू, उसमें भी एक बड़ी अहम पेशरफ्त हुई है। और मैं आपको आज ये भी बताऊंगा आज की वीडियो में कि जिस लॉयर ने इस फैमिली पर तनकीद की थी और जो मिस रुबीना के बारे में उसने बहुत सारी बातें की थी, वो लॉयर कौन है बुनियादी तौर पर। और मैंने अपना एक नुमाइंदा, हमारा अपना एक दोस्त इदारे का बंदा रावलपिंडी जो पुरानी कचहरी है वहाँ पर भेजा ताकि वो तहकीकात कर सके और पता कर सके कि ये खातून कौन है जिन्होंने ये बयान जारी किया है। लेकिन उसके दौरान अभी आज दिन में एक और बिजली गिरी और एक और नई डेवलपमेंट सामने आई है और ये अब चीज़ें बड़ी अजीब से अनफोल्ड होती जा रही हैं। कल मुफ्ती साहब को पहला पॉलीग्राफी टेस्ट के लिए लेके गए मुफ्ती साहब, मिस इशरत और मुस्कान को। जो ही मुफ्ती साहब यहां से जाते हैं उसके बाद सोशल मीडिया कैंपेन मुफ्ती साहब के हक में शुरू होती है। अब ये बात आप समझिए कि कोई मेरी जाती पर्सनल राय नहीं है, इस केस में मेरी कोई भी जाती राय नहीं है। मैं वो सारे हकायक आपके सामने बयान कर रहा हूं और अगर आपको कोई डाउट है तो वो सारे सोशल मीडिया के लिंक्स भी मैं पोस्ट कर देता हूं जो कि आपको महसूस होता है। और अगर जो मुफ्ती साहब के सपोर्टर हमारे साथ मौजूद है, अगर उन्हें महसूस होता है कि मुफ्ती साहब के खिलाफ कोई कैंपेन की जा रही है तो आप मुझे बताएं, मैं वो भी अपनी इस व्लॉग में शामिल करूंगा। हुआ ये है कि पहले आपको बता दूं वो लॉयर कौन है। वो लॉयर, उसका ताल्लुक रवात से है, वो पीर वदाई से नहीं है और उन्हें कचहरी में केसेस को इतने बड़े मिलते नहीं हैं। वो इसी तरह से लाइमलाइट में आती हैं कि कभी किसी के खिलाफ बात कर दी, कभी किसी की कोई चीज़ पढ़ ली, कभी किसी की कोई चीज़ पढ़ ली। मुस्कान के लॉयर से जब मेरी बात हुई तो उन्होंने वाज़ेह तौर पर कहा कि हम रावलपिंडी बार एसोसिएशन में उसके खिलाफ कार्रवाई करने को जा रहे हैं। हम उसे डेफेमेशन का भी नोटिस भेज रहे हैं कि हमारी इसने हतक इज्जत की है, तज़हीक की है, हमारे खिलाफ गलत प्रोपेगेंडा किया है और जो डेफेमेशन एक्ट है 2002 उसको इन्वोक करते हुए उसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई करेंगे। और साथ साथ उन्होंने ये भी कहा है कि हम एक लीगल टीम बना रहे हैं कि हम इस खातून लॉयर के खिलाफ बात करें कि ये एक लॉ फ्रेटर्निटी यानी एक लॉयर होते हुए इसने क्यों मुस्कान की फैमिली के ऊपर कीचड़ उछाला। क्योंकि एक आम बंदा बात करे तो समझ में आता है, लेकिन एक वकील का एक केस में बाइस्ड हो जाना बहुत बड़ा सवालिया निशान है। और आज दो तीन और लॉयर्स की और वकीलों की जनाब वीडियो सर्कुलेट हो रही हैं सोशल मीडिया पर जो मुफ्ती साहब के हवाले से और उनके हक में बयानात दे रहे हैं। हो सकता है मुफ्ती साहब के दोस्त हों, हो सकता है कि शायद समझ रहे मुफ्ती साहब ठीक हों, और हो भी सकता है और ये सच भी हो सकता है कि मुफ्ती साहब इस केस से बाइज्जत बरी हो जाएं। लेकिन मसला ये है कि अभी जब केस ट्रायल में है तो आप कोई भी बंदा बाइस्ड होकर, साइडलाइन होकर सिर्फ एक ही बंदे को टारगेट या एक ही फैमिली की कैरेक्टर एसोसिनेशन, उनकी जातियात पर नहीं जा सकता, ये उसूली तौर पर गलत है। लेकिन आज की जो अहम खबर है वो ये है, आज सुबह ये खबर मिली कि जनाब जिस बंदे ने, खटक साहब, जिन्होंने पहला इंटरव्यू किया था मुस्कान का, जिसकी वजह से ये केस हाईलाइट हुआ, जिसकी वजह से ये केस हम तक पहुंचा, हमने भी इंटरव्यूज किए, जिसकी वजह से ये केस प्राइम टेलीविजन और अखबारात ने उठाया, बुनियादी तौर पर उन्होंने थाने में जाकर बयान हल्फी दिया है और उन्होंने कहा है कि मुस्कान झूठ बोल रही है और मुस्कान फेक है, जाली है और मुस्कान और उसके फैमिली के पीछे एक पुलिस एहलकार हैं और उस पुलिस एहलकार की ज़ाती दुश्मनी है मुफ्ती शाहनवाज साहब के साथ। और उन्होंने इस सारे मामले को इस्तेमाल करके मुफ्ती साहब को भी डिफेम किया और मुबैना तौर पर उस पुलिस एहलकार के बारे में उन्होंने ये कहा है, या वीडियोज़ में ये कहा जा रहा है कि उनके कोई ज़ाती ताल्लुकात हैं मुस्कान की वालदा के साथ भी। ये मेरा नैरेटिव नहीं है, ये उन्होंने जाकर बयान हल्फी जो दिया है थाने में जमा करवाया है उनका। उन्होंने अपना केस दो चीज़ों पर बेस बनाया। खटक साहब ने, जिन्होंने पहला इंटरव्यू किया था मुस्कान का, वो ये कह रहे हैं कि जब मैंने पहला इंटरव्यू किया और मैंने मुस्कान की वालदा से पूछा कि आखिर जब ज्यादती हुई मुस्कान के साथ तो उन्होंने एक मखसूस लिबास पहना होगा, उन्होंने कपड़े पहने होंगे, तो वो कपड़े किधर हैं? तो उन्होंने कहा कि मुस्कान की वालदा ने कहा कि हमने जी वो कपड़े धो दिए हैं। वो कहते हैं कि मैंने उनकी वालदा से पूछा कि क्या वो कपड़े, कोई तस्वीर हैं आपके पास, क्योंकि वो कपड़े या तो खून आलूद होंगे या तो फिर वो फटे होंगे कहीं से, तो क्या वो कपड़े कहीं से फटे हुए हैं? तो खटक साहब कहते हैं मुस्कान की वालदा ने मुझे जवाब दिया कि नहीं, वो कपड़े फटे हुए नहीं हैं, वो खून आलूद भी थे, वो गंदे भी थे, लेकिन हमने फौरी तौर पर उन कपड़ों को धो दिया है। इस चीज़ को जवाब बनाकर वो ये कह रहे हैं खटक साहब कि वो पुलिस में गए और उन्होंने जाके बयान हल्फी दिया है कि मुस्कान झूठ बोल रही है। और ये बयान हल्फी उस टाइम पे दिया है
جب مفتی صاحب کو پولیگرافک ٹیسٹ کے لیے بھیجا گیا ہے، ان سب کو پولیگرافک ٹیسٹ سے بہت ساری چیزیں ثابت ہو جائیں گی کہ کون جھوٹ بول رہا ہے اور کون سچ بول رہا ہے۔ جب وہ ٹیسٹ کے لیے گئے تو پیچھے یہ کیمپین بھی شروع کر دی گئی، پیچھے خٹک صاحب بھی سامنے آ گئے، اور وہ ہمارے جرنلسٹ بھائی ہیں، ہماری برادری کے، تو انہوں نے جا کر بڑے سینئر ایک شخص ہیں اور بڑا ایک ماشاءاللہ ویری آرٹیکولیٹ جرنلسٹ ہیں، تو ان کا یہ کہنا ہے کہ انہوں نے پولیس میں جا کر بیان حلفی دے دیا کہ جناب یہ کیس جھوٹا ہے۔ پہلا انٹرویو چونکہ میں نے کیا ہے تو پہلے انٹرویو میں انہوں نے جو باتیں کی ہیں وہ اب کر نہیں رہی ہیں، اور جوں کیس بڑھتا گیا تو انہوں نے کیس کے نقطے بھی چینج کیے اور کیس کے حوالے سے باتیں بھی بہت ساری چینج کی اور بہت ساری تجزیے بھی دیے اور بہت ساری من گھڑت باتیں اس کیس میں وہ سامنے لے کر آئی ہیں۔ یہ انہوں نے جا کر پولیس میں بیان حلفی دے دیا ہے۔ جو لائر نے بات کی کل، جس میں انہوں نے کہا کہ مسکان کی جو والدہ ہیں ان کے ساتھ کوئی پولیس آفیسر آتا ہے جو وہاں کچہری میں بھی موجود ہوتا ہے، جب میں نے مسکان کے لائر سے بات کی تو انہوں نے کہا جی بالکل پولیس اہلکار آتے ہیں اور وہ پولیس کی گاڑی بھی آتی ہے، کیونکہ جو سی پی او راولپنڈی ہیں انہوں نے مسکان کی فیملی کو ایک گاڑی بھی دے رکھی ہے اور 2 پولیس اہلکار بھی وہاں پر تعینات ہیں، تو جب بھی وہ کچہری آتے ہیں انہیں پولیس خود لے کر آتی ہے اور پھر واپس جا کے بھی ڈراپ پولیس خود کرتی ہے۔ تو اس میں کوئی جواز نہیں بنتا کہ آپ کسی پر تنقید کریں کہ کسی کا ذاتی تعلق ہو سکتا ہے، ظاہر ہے پولیس کیس ہے، ایک ہائی پروفائل کیس ہے، تو اس میں وہ گاڑی پر ان کے ساتھ آتی ہیں پولیس کے ساتھ اور واپس بھی یہاں سے چلی جاتی ہیں۔ اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ کوئی سٹوری نہیں ہے، لیکن جس خاتون نے یہ ویڈیو بنائی اور اس کے بعد جس سوشل میڈیا پیج سے شیئر ہوئی وہ پیج ایک قاری صاحب کا ہے۔ کل شام قاری صاحب سے میری بات ہوئی ہے جن کے فیس بک پیج سے وہ شیئر ہوئی، تو انہیں بھی کچھ شکوے تھے، خیر وہ بھی دور ہو گئے ہوں گے ہوپ فلی۔ انہوں نے مجھ سے کہا کہ جناب یہ ویڈیو اصل میں پیر ودائی کے ایک پیج سے شیئر ہوئی، میں نے وہاں سے ڈاؤن لوڈ کی اور ڈاؤن لوڈ کر کے میں نے شیئر کی۔ اب یہ بات آپ سمجھیے کہ پیر ودائی کا پیج ایک شیئر کرتا ہے ایک ایسی ویڈیو جس میں ایک خاتون لائر ایک سکرپٹ دیکھ کر پڑھتی ہیں اور دیکھ کر وہ پڑھ کر بتا رہی ہیں کہ جناب یہ ہوا، میری سمجھ میں وہ کریکٹر لیس ہے، میری سمجھ وہ کریکٹر لیس نہیں ہے۔ اس کے بعد مفتی صاحب کے جو دوست احباب ہیں وہ اس کو شیئر کرتے ہیں، اور جس پیج پر وہ شیئر ہوئی جہاں پر تقریباً 90 سے زیادہ 100 سے زیادہ شیئرز ہوئے، وہ اصل میں انہوں نے خود کہا، ان کے بقول وہ مفتی صاحب کے بڑے قریبی دوست ہیں اور انہوں نے وہ شیئر کی اور وہاں سے اس ویڈیو نے بوم پکڑا اور ان کی فیملی کی تضحیق ہوئی ہے۔ یہ سارا معاملہ ہے، یعنی کہ جو کیس کورٹ کچہری میں لڑا جا رہا ہے وہ کیس اب سڑکوں پر ڈیسائیڈ ہو رہا ہے، وہ سڑکوں پر اور سوشل میڈیا تک پہنچ چکا ہے، اور سوشل میڈیا پر آ کر ہتک عزت کی جا رہی ہے، تضحیق کی جا رہی ہے، ایک دوسرے پر کیچڑ اچھالا جا رہا ہے اور ایک دوسرے کے خلاف بہت ساری باتیں کی جا رہی ہیں۔ بہرحال جو اچھی ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ پولیگرافک ٹیسٹ ہو چکا ہے، 10 دن میں پولیگرافک ٹیسٹ کی رپورٹ آئے گی۔ میں یقین دلاتا ہوں کہ سب سے پہلے وہ پولیگرافک ٹیسٹ کی رپورٹ مجھ تک پہنچے گی۔ میں نے کچھ لوگوں سے کنسلٹ کیا ہے تو فوری طور پر اس کے جو ٹیکنیکل جواز ہیں اور اس کی جو ٹیکنیکلٹیز ہیں وہ بھی سمجھی ہیں، تو انشاءاللہ جب بھی پولیگرافک ٹیسٹ آتا ہے، رپورٹ آتا ہے، تو ان تینوں جو ملزمان ہیں یا جو فریقین ہیں، مسکان ہیں، مفتی شاہ نواز صاحب ہیں یا پھر مس عشرت ہیں، ان تینوں کے جو پولیگرافک ٹیسٹ میں جو بھی بیانات ہیں، جو بھی حقائق ہیں وہ سامنے رکھیں گے۔ لیکن آپ سے ایک درخواست ہے، وہ یہ ہے کہ چاہے مفتی شاہ نواز صاحب ہوں، چاہے مسکان ہوں یا ان کی فیملی ہو، یہ ایک لیگل میٹر ہے جو کورٹ میں ڈسکس ہو رہا ہے۔ اس کا جب تک کوئی نتیجہ سامنے نہ نکلے تو کسی کی ذاتی تضحیق نہ کریں، کسی بھی انسان کی ذاتی کریکٹر کے اوپر آ کر بات نہ کریں، کسی کی ذاتیات پر کیچڑ نہ اچھالیں جب تک کوئی چیز ثابت نہ ہو جائے۔ اپنا خیال رکھیے گا اور ہمارے چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔